इस्लाम में परिवार और रिश्तों की बहुत अहमियत है। इस्लाम ने खानदानी निजाम का भी ढांचा पेश किया है। किस तरह से खानदान चले और कैसे अच्छे तरीके से लोग जिंदगी गुजर बसर करें, उसकी गाइडलाइंस पेश की गई हैं। इस्लाम ने पॉलीगैमी के हवाले से भी अपना पॉइंट ऑफ व्यू पेश किया है, लेकिन आज के दौर में पॉलीगैमी पर सवाल उठ रहे हैं। यही वजह है कि असम सरकार पॉलीगैमी के खिलाफ कानून बनाना चाहती है और इसके लिए असेंबली में एंटी पॉलीगैमी बिल पेश करने जा रही है। ऐसे में पॉलीगैमी पर सवाल उठना लाजमी है। कई सवाल उठ रहे हैं कि आज के जमाने में पॉलीगैमी के बारे में कुरान और हदीस क्या कहती है। आज पॉलीगैमी के बारे में कुछ आलिम दीन खूब तशरीह और तरगीब देते हैं। क्या इस दौर में पॉलीगैमी को बढ़ावा देना सही है? खवातीन के हुकूक क्या हैं? दूसरी शादी के मामले में क्या मर्द बिना पहली बीवी की इजाजत के दूसरी शादी कर सकता है? क्या दूरियां, झगड़े या बोरियत की वजह से दूसरी शादी जायज है? क्या मर्द सिर्फ औलाद के लिए दूसरी शादी कर सकते हैं? क्या दूसरी बीवी को छुपा कर रखना जायज है? आज इसी मुद्दे पर हमारे साथ इंतहाई खुसूसी मेहमान भी जुड़ेंगे, उनसे रहनुमाई हासिल करेंगे। तो पॉलीगैमी को लेकर आपको बताते चलें, असम सरकार की तरफ से लगातार मंथन किया जा रहा है और पॉलीगैमी को लेकर एंटी पॉलीगैमी बिल सरकार लेकर आ रही है, जिसके तहत ये लागू हो जाएगा। चूंकि विंटर सेशन शुरू हो रहा है असेंबली का, इसको पेश किया जाना है और उसके बाद अगर ये बिल पास हो जाता है तो फिर इसके जो प्रोविजन है और खास प्रोविजन जिसका जिक्र किया जा रहा है कि अगर जो मर्द हैं वो अगर दूसरी शादी की तरफ रुजू होते हैं, दूसरी शादी करने की कोशिश करते हैं, तो 7 साल की सजा का प्रोविजन इस बिल में दिया गया है और खवातीन को हुकूक फराहम करने की बात यहाँ पर की गई है और ये पूरे असम में लागू किया जाएगा। लेकिन असम में जिस तरह से सीएम की तरफ से कई मामलों को लेकर बयानात देखने को मिलते हैं और मुसलमानों का खास करके जिक्र किया जाता है, इसी हवाले से ये कहा जा रहा है और जो इस्लाम के मानने वाले हैं, जो शरीयत का हवाला देते हैं और जो दीगर चीजों के माहिरीन हैं, उलमाए कराम हैं, उनकी तरफ से इसको लेकर कई सवाल उठ रहे हैं। तो एक से ज्यादा शादी पर बड़ी बहस हम करने जा रहे हैं। पॉलीगैमी पर क्या कहता है शरिया और कानून, इसको भी समझने की कोशिश करेंगे और यह भी सवाल है कि पॉलीगैमी प्रैक्टिस है या फिर पॉलिटिक्स है या फिर प्रैक्टिस है, तो इसको समझने की कोशिश करेंगे। और चूंकि इस्लाम में हर एक चीज को बताया गया है, कुरान के हवाले से, हदीस के हवाले से, हर एक रिश्ते की और हर एक रिवायत की अहमियत बताई गई है, उस पर हिदायत दी गई है। क्योंकि जो लोग इस्लाम के मानने वाले हैं वो कुरान और हदीस के मुताबिक भी चलते हैं। हालांकि कानून भी सभी को फॉलो करना है, कानून को लेकर भी कई चीजें देखने को मिलती हैं। इस्लाम ने खानदानी निजाम का ढांचा भी पेश किया है, खानदानी निजाम किस तरह से चलना है और खानदान कैसे चलने हैं और कैसे अच्छे तरीके से लोग जिंदगी गुजर बसर कर सकते हैं, उसकी गाइडलाइंस पेश की गई हैं। लेकिन चूंकि इस्लाम में शादियों को लेकर जो जिक्र किया गया है और जो पुरानी रिवायतें हैं, जो हवाला दिया गया है, उसके बाद से आज के दौर में पॉलीगैमी को लेकर किस तरह से इस्लाम ने रहनुमाई फरमाई है और क्या कुछ इसमें बताया गया है, इसको जानने की कोशिश करेंगे। तो इस्लाम ने पॉलीगैमी के हवाले से भी अपना पॉइंट ऑफ व्यू पेश किया है, लेकिन आज के दौर में पॉलीगैमी पर सवाल उठ रहे हैं। यही वजह है कि असम सरकार पॉलीगैमी के खिलाफ कानून बनाना चाहती है और इसको लेकर मिक्स रद्द-ए-अमल सामने आ रहे हैं और कई ऐसे लोग हैं और खास करके खवातीन जो हैं वो इस बिल की हिमायत कर रही हैं क्योंकि उन्हें तहफ़्फ़ुज़ मिलेगा। बाज़ दफ़ा ऐसा देखा गया है कि जो अहलिया होती हैं उनके जहन में भी नहीं होता है और उनको इस बात की नॉलेज भी नहीं होती है कि जिनसे उनकी शादी होने जा रही है उनकी पहले से ही कोई बीवी है। और बहुत सारे ऐसे केसेस हैं जहां पर देखने को मिलता है कि विदेशों में उनकी पहले ही शादी हो चुकी है और हिंदुस्तान आकर दूसरी शादी वो करते हैं, लेकिन जो पहली वाली शादी है उसको छिपाया जाता है। तो यही वजह है और कई और मसले हैं जिसको लेकर असम सरकार ने यह कदम उठाया है और ऐसे में शरिया के जरिए से हम जानने की कोशिश करेंगे कि शरीयत क्या कहती है। क्या इस हवाले से जानकारी दी गई है कि जो इजाजत है बीवी की, पहली बीवी की, वो लेना कितना जरूरी हो जाता है और अगर आपने पहली शादी की हुई है, आप दूसरी शादी करने जा रहे हैं, तो क्या आप उसको छुपा सकते हैं या नहीं? तो ये कुछ बुनियादी सवाल हैं जो कि इस्लाम के हवाले से जानना बेहद जरूरी हो जाता है। तो और इसके लिए असम सरकार काफी मुतहर्रिक नजर आ रही है। असम सरकार की तरफ से कोशिशें की जा रही हैं। इसके लिए असेंबली में एंटी पॉलीगैमी बिल पेश करने जा रही है असम सरकार। ऐसे में
पॉलीगैमी पर सवाल उठना लाजमी है। कई सवाल उठ रहे हैं कि आज के ज़माने में पॉलीगैमी के बारे में कुरान और हदीस क्या कहती है, क्योंकि जिस तरह से आज के दौर में चीज़ें देखने को मिलती हैं शादी को लेकर, ऐसे में पॉलीगैमी की मुखालफत तेज़ी से हो रही है और पॉलीगैमी के खिलाफ अगर कानून लेकर आया जा रहा है तो उसमें कितनी हिमायत यहाँ पर मिल रही है। आज पॉलीगैमी के बारे में कुछ आलिम दीन खूब तशरीह और तरगीब भी देते हैं। क्या इस दौर में पॉलीगैमी को बढ़ावा देना सही है, क्योंकि कुछ उलमाए कराम की तरफ से इसको बढ़ावा भी दिया जाता है। कुरान और इस्लाम की जो रिवायतें नहीं हैं, शरिया का हवाला दिया जाता है। और ख़वातीन के हुकूक क्या है दूसरी शादी के मामले में, ये भी जानना बेहद ज़रूरी हो जाता है। क्या मर्द बिना पहली बीवी की इजाज़त के दूसरी शादी कर सकता है कि नहीं, क्योंकि ऐसे बहुत बार देखा गया है कि जो शौहर होते हैं वो दूसरी शादी करके ले आकर पहली बीवी के सामने खड़ा कर देते हैं और पहली बीवी यहाँ पर मजबूर नजर आती है। तो ये भी कुछ वाकयात हैं। और दूसरी तरफ कई और बुनियादी वजह होती हैं और औलाद भी एक बड़ी वजह होती है। कई लोग ऐसे होते हैं जो सिर्फ लड़के की ख्वाहिश में दूसरी शादी कर लेते हैं और कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो औलाद की ख्वाहिश में, अगर पहली बीवी से कोई औलाद नहीं है तो वो दूसरी शादी का रुख इख्तियार कर लेते हैं औलाद के लिए। तो ये कुछ वजहें हैं और कुछ लोग और भी वजहों से पॉलीगैमी को बढ़ावा देते हैं। तो क्या दूरियां, झगड़े या बोरियत की वजह से दूसरी शादी जायज़ है, इसको लेकर इस्लाम क्या कहता है, ये भी जानने की कोशिश करेंगे। क्या मर्द सिर्फ औलाद के लिए दूसरी शादी कर सकता है, क्या दूसरी बीवी को छुपा कर रखना जायज़ है, ये भी एक बड़ा अहम बुनियादी सवाल है। क्योंकि बहुत लोग ऐसे होते हैं जो कि पहली बीवी की जानकारी दूसरी बीवी से साझा ही नहीं करते हैं और छुपाकर उनको रखा जाता है। तो क्या ऐसी शादियां जायज़ हैं, क्या ऐसी शादियों की हिमायत इस्लाम करता है, ये एक बड़ा सवाल है। तो आज इसी मुद्दे को लेकर हमने खुसूसी इस मौजू का इंतखाब किया और खुसूसी इस पर बातचीत करने के लिए हमने कुछ उलमाए कराम से भी राब्ता किया। तो ऐसे में रहनुमाई हासिल करना, और चूँकि जो एक्सपर्ट्स होते हैं वो यहाँ पर ख़ास तरीके से बता सकते हैं कि शरिया कानून क्या कहता है और इस्लाम क्या कहता है। क्योंकि पॉलीगैमी को लेकर जब बात होती है तो इस्लाम का जिक्र यहाँ पर ज़रूर आ जाता है और कहा जाता है कि मुसलमानों को इजाज़त होती है। बहरहाल इसको लेकर रहनुमाई हासिल करते हैं। हमारे साथ खास मेहमान जुड़ गए हैं, गुलाम रसूल देलवी साहब हमारे साथ जुड़ गए हैं, इस्लामिक स्कॉलर हैं। गुलाम साहब, बहुत इस्तकबाल है आपका सलाम टीवी पर। चूँकि पॉलीगैमी को लेकर हम बात कर रहे हैं, असम सरकार इसको लेकर बिल लेकर आई है, तो इस्लाम इस हवाले से क्या रहनुमाई फरमाता है? क्या पॉलीगैमी को बढ़ावा देना बताया गया है इस्लाम में? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बहुत ही हाईली रेलेवेंट टॉपिक आज का है माशाअल्लाह, और इस पर रहनुमाई की, गाइडेंस की बहुत सख्त जरूरत है। न सिर्फ मुस्लिम कौम को, मुस्लिम नौजवानों को, मर्दों को, औरतों को, बल्कि हमारी हुकूमत को भी, गैर मुस्लिमों को भी, पूरे समाज को, पूरे नेशन को इस मौजू पे एक क्लैरिटी, कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी देना बहुत जरूरी है। देखिए, दो चीजें हैं। एक है कि पॉलीगेमी एक्सेप्टेबल किस हद तक है इस्लाम में, और दूसरा सवाल यह है कि समाज में। तो आप देखेंगे कि बहुत सारी मुस्लिम कंट्रीज हैं जहां पे पॉलीगेमी बैन हो चुकी हैं। बहुत सारी मुस्लिम कंट्रीज हैं, मिसाल के तौर पे ट्यूनीशिया, तुनस, वहां पे पॉलीगेमी बैन है। और बहुत सारी मुस्लिम कंट्रीज ऐसी भी हैं जैसे सऊदी अरेबिया है या दूसरी दुबई वगैरह है, अबू धाबी है, वहां पे पॉलीगेमी अलाउड है। तो उन सब ने अपने समाज को देखते हुए, अपने टेरिटोरियल जोग्राफियाई हालात को देखते हुए ये फैसले लिए हैं। जहां तक बात इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू की है, इस्लामिक पर्सपेक्टिव की है, तो इसमें कोई दो राय नहीं है कि इस्लाम में पॉलीगेमी अलाउड है, जायज है, और उसकी शर्तें रखी गई हैं। कुरान करीम वाज़ेह लफ्जों में इरशाद फरमाता है, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, फनकिहू मा ताबा लकुम, तुम निकाह करो ए मर्दो, ए मोमिनो, मुसलमानों, तुम निकाह करो, मा ताबा लकुम, जिन्हें तुम पसंद करते हो, जिनको तुम पसंद करते हो, मसना व सुलासा व रुबा। मसना यानी दो हों, व सुलासा वो या तीन हों, व रुबा या वो चार हों।
یہ قرآن کریم نے صاف لفظوں میں بتا دیا ہے کہ ایک سے زیادہ شادیاں جائز ہیں، لیکن آگے قرآن کریم نے ایک بہت ہی سخت شرط رکھی ہے جو آج کل کے مردوں میں وہ شرط پوری نہیں پائی جاتی ہے، اور وہ یہ ہے وَإِنْ خِفْتُمْ أَنْ لَا تَعْدِلُوا، اگر تمہیں خوف ہو کہ تم عدل نہیں کر سکتے ہو، اگر تمہیں خوف ہو کہ تم سب کے بیچ میں برابری کا سلوک نہیں کر سکتے، عدل نہیں کر سکتے، جسٹس نہیں کر سکتے، فواحدہ، تو صرف ایک سے شادی کرو. یہ آیت اپنے آپ میں بتا ہی رہی ہے، اپنے آپ میں ہی سیلف ایویڈنٹ ہے کہ ایک ایسے سماج میں جہاں پہ لوگ ایک ہی بیوی کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کر پا رہے ہیں تو ایک سے زیادہ سے کیسے اچھا سلوک کر پائیں گے، برابری کا سلوک کر پائیں گے. اس لیے اگر گورنمنٹ آف انڈیا یہ سوچ رہی ہے، آسام کی گورنمنٹ یہ سوچ رہی ہے، تو یہ اس کو سوچنے کا حق ہے، کوئی دو رائے نہیں ہے. مگر میں یہاں پہ واضح کر دوں، ایک حکم اسلام کا ہے اور ایک زمانے کے حالات کا ہے. جی لیکن کئی غلام صاحب یہاں پہ میں ایک سوال لینا چاہوں گی کہ کئی موقعوں پر ہم دیکھتے ہیں چونکہ اسلام کو لے کر کئی چیزوں میں صرف حوالہ دیا جاتا ہے لیکن اس کی گہرائیوں کو نہیں سمجھا جاتا. کئی موضوع کو لے کر ہم نے آپ سے بات کی ہے اپنے خاص پروگرام میں بھی کہ کیسے ہم اسلام کا حوالہ تو دے دیتے ہیں لیکن ہم اس کی ذمہ داریاں نہیں سمجھتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کتنے کیسز ہوتے ہیں جہاں پر دوسری شادی کر لی جاتی ہے، پہلی بیوی سے اس کی جانکاری بھی ساجھا نہیں کی جاتی ہے. یعنی ایک آپ کی شادی پہلے سے ہی آپ دوسری کرنا جا رہے ہیں اور آپ کو آپ نے کسی سے ذکر ہی نہیں کیا، یعنی آپ نے چھپایا ہے. اور دوسرا سوال یہ کہ کیا اسلام اس بات کی ترغیب دیتا ہے یا حمایت کرتا ہے کہ آپ کو ایک شادی کو چھپانا ہے؟ اور دوسرا یہ کہ پہلی بیوی سے اجازت لینا کتنا ضروری ہے؟ دیکھیے پھر اگین یہاں دو چیزیں ہیں. ایک یہ کہ اسلامی نقطہ نظر سے، شرعی نقطہ نظر سے نکاح اگر کسی نے چھپا کے بھی کیا ہے تو نکاح تو ہو جائے گا، شرعاً نکاح مانا جائے گا، قائم ہو جائے گا. لیکن چھپانا یہ سماجی طور پہ غلط بات ہے. اسلام میں جو ولیمہ کی روایت ہے، ولیمہ اعلان ہے نکاح کا، تو نکاح کو کا اعلان کرنا، ولیمے کے ذریعے سے نکاح کا اعلان کرنا جیسے بھی کرے ضروری ہے اور سماجی طور پہ بھی ضروری ہے. چاہے اسی لیے دو گواہوں کی شرط رکھی گئی ہے، چاہے چند لوگوں کے درمیان بھی اعلان کر دیں، چاہے اپنے گھر میں ہی اعلان کر دیں، رشتہ داروں میں. ضروری نہیں ہے کہ آپ سوشل میڈیا میں ڈسپلے کریں، ضروری نہیں ہے کہ آپ سب کو بتائیں، لیکن کچھ لوگوں کو بتانا اسلام میں ضروری ہے. ایٹ لیسٹ گواہوں کی شرط بالکل ضروری ہے. تو دو گواہوں کی شرط عدم موجودگی میں نکاح قائم ہی نہیں ہو سکتا. اور دوسری طرف پہلی بیوی سے اجازت، پہلی بیوی سے اجازت لینا اسلام میں مستحب ہے. ایسا نہیں ہے کہ اس کی اجازت کے بغیر نکاح نہیں ہو سکتا. نکاح تو شریعتاً قائم ہو جائے گا لیکن اس کا دل دکھانے کا جو عذاب ہے وہ بھی ملے گا مرد کو. تو پہلی بیوی کو اطلاع دینا، اسے بتانا یہ مستحب ہے، ضروری ہے، اور نہ بتانا یہ ایک گناہ کے درجے میں ہے. بالکل، یعنی جانکاری ہونی چاہیے. وہیں غلام صاحب، ایک NFHS نے پچھلے 15 برسوں کی رپورٹ بھی شائع کی تھی. اس کے مطابق IIPS کی رپورٹ میں بتایا گیا کہ غریب، بنا پڑھے لکھے اور گاؤں میں رہنے والے لوگ پولیگیمی کی روایت میں زیادہ ملوث ہیں، یعنی وہاں پر پولیگیمی کی شرح زیادہ ہے. تو ایسے معاملوں میں علاقہ اور مذہب کے علاوہ سماجی اور اکانومی مدعا کتنا اہم کردار ادا کرتا ہے؟ جیسا کہ میں نے شروع میں ہی عرض کیا، دیکھیے پولیگیمی مذہبی یا دینی موضوع سے کہیں زیادہ ایک سماجی مسئلہ ہے. اور ایسا نہیں ہے کہ صرف مسلمانوں میں ہی پایا جاتا ہے. میں نے اکثر دیکھا ہے کہ غیر مسلموں میں بھی یہ پایا جاتا ہے، گاؤں میں، دیہات میں. حقیقت یہ ہے کہ ہندوستانی مسلمانوں کی آپ شرح نکالیں گے تو بہت چھوٹی سی تعداد ہے جو پولیگیمی کیے ہوئے ہیں. ہندوستانی مسلمانوں میں مجھے نہیں لگتا کہ پولیگیمی اتنی زیادہ پرچلت ہے، لیکن گاؤں دیہات میں سبھوں کے ساتھ یہ معاملہ ہے اور اس وجہ سے جاگرکتا کی ضرورت ہے. سماجی جو برائی کوئی بھی ہو اسے ختم کرنے کے لیے لٹریسی کی ضرورت ہے. جب تک ہم لٹریسی کو پروموٹ نہیں کریں گے، جب تک ہم ایجوکیشنل اویئرنیس کو پروموٹ نہیں کریں گے اور اکانومک سچویشن ٹھیک نہیں کریں گے، صرف اینٹی پولیگیمی لا لانے سے بھی کام نہیں چلے گا.
تو یہ اس پہ بھی کام کرنے کی ضرورت ہے حکومتوں کو کہ وہ اپنے یہاں سے اکانومک ڈسٹریس کو ختم کریں، وہ اپنے یہاں سے ایجوکیشنل اور سوشل اویئرنیس کو زیادہ سے زیادہ ریز کریں، تب جا کے یہ معاملہ درست ہو سکتا ہے۔ بالکل، اور چونکہ آپ نے ایسا ہی ذکر کیا کہ نہ صرف مسلمان بلکہ دیگر مذہب میں بھی کافی زیادہ عشقی شرح ہے، تو کیا اس حوالے سے جو پاپولیشن آؤٹ برسٹ جس کو کہا جاتا ہے اس کو لے کر بھی کئی طرح کے بیانات دیکھنے کو ملتے ہیں، تو کیا اس قانون کو لانے کے ذریعے سے پاپولیشن آؤٹ برسٹ کو بھی کنٹرول کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ کیونکہ اگر یہ بل لاگو ہو جاتا ہے تو 7 سال کی سزا کا بھی پروویژن ہے، اس کو کس طرح سے دیکھا جائے؟ جی دیکھیے، حکومت کی منشا بالکل اس معاملے میں صاف ہونی چاہیے، اور اگر ان کا مقصد یہ ہے کہ اس سے پاپولیشن کو اور ایک پرٹیکولر کمیونٹی کے پاپولیشن کو کم کرنا ہے، تب تو یہ قانون جائز یا صالح مقاصد پر مبنی نہیں ہے، نیک نیتی پر مبنی نہیں ہے۔ اگر ان کا مقصد ہے کہ واقعی میں انڈیا میں پاپولیشن کو کم کرنا ہے، انڈیا کی پاپولیشن بہت زیادہ بڑھ چکی ہے، اوور پاپولیٹڈ کنٹری ہے، تو پھر انہیں یہ دیکھنا ہوگا کہ کوئی ایسا قانون ہو جس کی وجہ سے، دیکھیے کبھی کبھی ہم یہ بھی دیکھتے ہیں، جیسا کہ میں نے عرض کیا، دوسرے دھرموں میں بھی پالیگیمی بہت زیادہ پائی جاتی ہے۔ ابھی ہندوستان کے مشہور فلم اسٹار شری دھرمیندر جی کا انتقال ہوا، انہوں نے بھی پالیگیمی کی تھی، ان کی بھی 2 شادیاں تھیں۔ اسی طریقے سے ہمارے ہندوستان میں کئی اسٹار ہیں جو نان مسلم ہیں، لیکن ان کی کئی شادیاں پائی جاتی ہیں، تو وہ سکھ بھی ہیں، وہ ہندو بھی ہیں، وہ الگ الگ دھرموں کے ہیں۔ لیکن جب بات پالیگیمی کی آتی ہے تو مجھے یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ صرف مسلمانوں کو ہی کیوں ٹارگٹ کیا جاتا ہے۔ دیکھیے، صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 11 شادیاں نہیں کی تھی، شری کرشن نے بھی 8 شادیاں کی۔ ٹھیک ہے، میں آپ کے پاس آتی ہوں، ہمارے ساتھ ایک اور خاص مہمان جڑ گئے، ان کا تعارف بھی کرا دیتے ہیں۔ سید خواجہ غیاث الدین چشتی ہمارے ساتھ جڑ گئے، ایکس درگاہ دیوان ہے اجمیر شریف کے۔ بہت استقبال ہے آپ کا بھی غیاث الدین صاحب۔ آپ سے ہم سمجھنا چاہیں گے، چونکہ پالیگیمی کو لے کر بات ہو رہی ہے، آپ سے رہنمائی چاہیں گے کہ آج کے زمانے میں پالیگیمی کے بارے میں قرآن اور حدیث کیا کہتا ہے؟ آج پالیگیمی کے بارے میں کچھ عالم دین خوب تشہیر و ترغیب دیتے ہیں، تو کیا اس دور میں پالیگیمی کو بڑھاوا دینا صحیح ہے؟ 2 سوال ہیں۔ جی دیکھیے، ابھی ہمارے جو علامہ صاحب نے جو بیان کیا، قرآن شریف سے کوٹ کیا اور سب حدیث شریف بتائی اور بہت ساری مثالیں بھی دیں، تو اس سے تو ثابت ہو جاتا ہے کہ جو ہے اگر جائز طریقے سے کی جائے تو کر سکتا ہے اس میں، اور اس میں اگر پہلی بیوی کو بھی اگر شامل کر لیا جائے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اگر آدمی کی کوئی ضرورت ایسی ہے جس سے معاشرے میں کوئی برائی نہیں پھیلتی، نہیں پھیلے، تو اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ٹھیک ہے۔ اب جیسے کوئی بہت سے ویشیا ورتی کرتے ہیں یا جو ہے زنا کرتے ہیں، ریپ کر رہے ہیں، وہ اس کے بہتر تو یہ ایک جائز طریقہ ہے کہ اس میں کر سکتا ہے، لیکن اس میں اس کو احسن طریقے سے کیا جائے، اچھے طریقے سے کیا جائے تو وہ بہت بہتر چیز ہے وہ۔ اور رہی بچوں کے لیے بات، تو بچوں کے لیے تو انسان کی فطرت ہوتی ہے کہ نسل چلے، حالانکہ کوئی نسل چلتی نہیں ہے۔ آج جو ہے بہت سارے بادشاہ گزرے ہیں، راجہ گزرے ہیں، ان کی کون سی نسل آج کی تاریخ میں موجود ہے یا کون سا ان کا نام ہے؟ تو اس لیے اس کو تو سوچنا نہیں چاہیے، وہ تو اللہ تعالیٰ کی دین ہے، جتنے کسی کو بہت زیادہ جو ہے اچھے بچے دیتا ہے، کسی کو نہیں دیتا ہے، کہ کسی کے 14 سال بعد بچے ہو رہے ہیں، تو یہ چیز جو ہے ہمارے لیے قابل تقلید ہے۔ اور وہیں غیاث الدین صاحب، خواتین کے حقوق کیا ہیں دوسری شادی کے بارے میں؟ کئی معاملوں کا یہاں پر ذکر میں نے کیا کہ دوسری شادی کر لیتے ہیں، پہلی کی انفارمیشن بھی نہیں دی جاتی ہے اور سامنے لا کر دوسری بیوی کو کھڑا کر دیا جاتا ہے، اور دوسری طرف اجازت لینا بھی کیا بتایا گیا ہے قرآن اور حدیث کے حوالے سے؟ جی، ابھی ہمارے علامہ صاحب نے بتایا تھا کہ اس کو اگر ایسا طریقے سے کیا جائے، اس کو ضرورت کے تحت کیا جائے تو وہ بہت اچھا ہے، بہتر ہے، اور اب اجازت لے تو بہت ہی اچھی ہے نا۔ احسن طریقہ، 2 چیزیں ہوتی ہیں، کوئی بھی کام کریں ہم، اس میں ایک چیز ہوتی ہے کہ اچھے طریقے سے کی جائے اس کو، ایک کوئی زبردستی کی جائے۔ تو اگر ہم غلط طریقے سے کر رہے ہیں اس کو، ہمارے ضرورت نہیں ہے، ہمارے بچے ہیں ہمارے پاس اور ہماری خواہشات پوری ہو رہی ہیں، تو دوسری شادی کرنا جو ہے مناسب نہیں ہے اس دور میں۔ اور قرآن شریف کا اگر حکم ہے
उसके हिसाब से जो है जो इजाजत लेकिन एक ये भी तो समझना बहुत जरूरी हो जाता है ना गयासुद्दीन साहब कि शरीयत में जिस हिसाब से बताया गया है, कुरान में जिस हिसाब से कहा गया है, जो पहले के हवाले दिए जाते थे वो सिचुएशन समझना भी बहुत जरूरी होता है। लोग आज कह देते हैं कि इसकी इजाजत है, लेकिन आज के सर्कमस्टांसेस को समझना और पहले के एग्जाम्पल्स देना, ये किस तरह से समझा जाए? क्या सिर्फ कह देने से ही सही हो पाएगा? जी नहीं, देखिए कुरान शरीफ और जो हदीस शरीफ है हमारे लिए जो रहनुमा है, ये सिर्फ कोई एक इलाके के लिए नहीं है, एक वक्त के लिए नहीं है। ये जो हुक्म है, ये जो अहकामात नाजिल हुए हैं कुरान शरीफ में, हदीस शरीफ में, ये क़यामत तक के लिए और हर जगह के लिए नाजिल हैं। अब उसको हमारे को अपने हिसाब से देखना है उसको, लेकिन हम कुरान शरीफ के बारे में और हदीस शरीफ के बारे में ज़रा सी भी उंगली नहीं उठा सकते। वहाँ का जो हुक्म है वो हमारे सर आंखों पर है, उससे हम इनकार नहीं कर सकते। अगर कोई बात की कही है उसको उसी तरह से फॉलो करें हम, और जो है हम उस पर अमल करेंगे तो हम दुनिया में सुरखरू रहते हैं, हमारी इज्जत होती है, और जो है हमारा जो है माशरा भी अच्छा होता है उससे। ठीक है गुलाम साहब, आपके पास भी आना चाहूंगी। या कई और वजह भी दी जाती हैं, कई ऐसे केसेस हैं जहां पर हवाला दिया जाता है कि हमारे दरमियान दूरियां बढ़ गई हैं, वो मोहब्बत नहीं रही झगड़ों की वजह से, और बोरियत का भी हवाला दिया जाता है। तो क्या इस्लाम इस हवाले से रहनुमाई फरमाता है कि दूरियां हो गई हैं, झगड़ा हो गया है, बोरियत की वजह से आप दूसरी शादी में जा सकते हैं, आपको इस बात की इजाजत है? देखिए, इस्लाम ने एक से ज्यादा शादी यानी पॉलीगेमी या ताद्दुद इज़्दिवाज की जो हिकमतें बताई थी वो बहुत ही लॉजिकल है, बहुत ही इंसानियत बख्श है। और वो ये है कि बेवाओं की मदद के लिए, मुतल्लका औरत की मदद के लिए, गरीब बच्चे जो यतीम है उनकी परवरिश के लिए हमारे रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद करके दिखाया है। पहली शादी ही आपने एक से करके दिखाई है। इस तरीके से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाद में भी कभी मुतल्लका या बेवा या बेसहारा से शादी करके दिखाई, या फिर इस्लाम की दावत और तबलीग के लिए करके दिखाई। ये सारी वजूहात होती थी। रह गई बात कि कोई नफसानी ख्वाहिशात के लिए, डिजायर्स के लिए शादी करना चाहता है, तो देखिए ये एक ऐसी चीज है कि इस्लाम बार बार नफ्स को कंट्रोल करने की दावत देता है कि आप नफ्स को कंट्रोल करो। लेकिन कोई शख्स अगर ज़िनाकारी कर रहा है, कोई शख्स अगर एडल्ट्री कर रहा है, तो उससे लाख क्या करोड़ों हजारों मर्तबा बेहतर है कि वो दूसरी शादी करे लेकिन एडल्ट्री ना करे। आज मॉडर्न तबका, मुझे समझ में नहीं आता हो क्या गया है कि वो एडल्ट्री को रोकने पे काम नहीं कर रहे हैं, ज़िनाकारी को नहीं रोक पा रहे हैं, प्रोस्टिट्यूशन को नहीं रोक पा रहे हैं, बल्कि आज की खातून भी देख रही है कि मेरा हस्बैंड प्रोस्टिट्यूट के पास जा रहा है, जिनाकारी कर रहा है, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स रख रहा है, वो उसे बर्दाश्त है। लेकिन अगर उसने कोई दूसरी शादी कर ली तो फिर उसके लिए अजाब आ जाता है। ये हमारी मुनाफकत है, ये हमारा दोगलापन है। हम अपने समाज से एक बहुत बड़े नासूर को खत्म नहीं कर पा रहे हैं, जिनाकारी को नहीं खत्म कर पा रहे हैं, और हम पॉलीगेमी पे बात कर रहे हैं कि इसको खत्म कर दिया जाए। तो अगर इसको खत्म कर दिया जाए तो फिर तमाम धर्मों में, सिर्फ इस्लाम में नहीं, तमाम धर्मों के जो बड़े बड़े फिगर हैं सबकी शख्सियतें दागदार हो जाती हैं। मैंने अर्ज किया था श्री कृष्ण ने 8 शादियां की थी, इसी तरीके से दूसरे नबियों ने, राम जी के जो वालिद हैं दशरथ, उनकी 3 शादियां थी। बहुत सारी जरूरतें होती थी, बहुत सारे हालात हुआ करते थे। आज का जो मसला है, यानी आप ये कह रहे हैं, माजरत के साथ मैं यहाँ पर कहना चाहूंगी, यानी आप ये कह रहे हैं कि जो पॉलीगैमी का प्रमोशन है वो सही है, जिस तरह से आज के दौर में जो चीजें हो रही हैं उस हिसाब से पॉलीगैमी बेहतर है, आप ये कहना चाह रहे हैं? पॉलीगैमी नहीं, आपने नहीं समझा, गलत समझा। पॉलीगेमी का प्रमोशन नहीं करना चाहिए, पॉलीगेमी को बैन करना। पॉलीगेमी एक एक्सेप्शनल केस है। पॉलीगेमी अल्लाह ने, लेकिन वही तो सवाल है ना, क्या हम उन एक्सेप्शनल केसेस को समझ रहे हैं? क्या इस्लाम ने जो तरगीब दी, क्या कुरान और हदीस ने बताया, क्या उन बुनियादों को समझा जा रहा है? तो उस पर काम करने की जरूरत है। अगर कोई एक्सेप्शनल केस रखा गया है, मिसाल के तौर पर जान बचाने के लिए मुर्दार खाना भी जायज है, अगर आप इसको बैन कर देंगे कि मुर्दार खा ही नहीं सकते चाहे कोई भी सूरत हो जाए,
تو اللہ نے پالیگیمی کے پیچھے کچھ حکمت رکھی ہے، کچھ مصلحتیں رکھی ہیں، وہ اللہ کا قانون ہے. حکومت کو حق ہے کہ وہ جو چاہے کرے، لیکن یہ مسلمانوں کو خود سوچنا ہے کہ مسلمان زناکاری، بلاತ್ಕಾری اور ان سب چیزوں کو ختم کرنے کی کوشش کریں گے، یا وہ پالیگیمی کو ہی لے کر کے. معاف کیجئے گا، ہمارا سماج، میں گورنمنٹ کی بات نہیں کر رہا، ہمارا سماج فرسٹ اینڈ فارموسٹ وہی پالیگیمی کو ایکسپٹ نہیں کرتا. اگر جائز طریقے سے بھی کوئی انسان دوسری شادی کر رہا ہے، مجبوری میں کر رہا ہے، اور مثال کے طور پر، لیکن سوال تو یہی ہے نا کہ آج کے دور میں مجبوری جیسا لفظ یہاں پر سمجھ میں نہیں آ رہا. ٹھیک ہے غیاث الدین جی، آپ کے پاس بھی میں آنا چاہوں گی. جو یہ سرکار لے کر آئی ہے اور اس میں سزا کا بھی پروویژن بنایا گیا ہے، تو کیا اس سے ان چیزوں پر روک لگے گی؟ جس طرح سے غلام صاحب نے کہا کہ جو اصل مقصد ہے وہ صحیح ہونا چاہیے. انسان کی اللہ تعالیٰ نے فطرت بنائی ہے اس کی خواہشات کے حساب سے، اور اسی کے حساب سے احکامات جاری کیے ہیں. تو اگر یہ حکومت روک لگاتی ہے تو اس کا مس یوز ہوگا، اور حکومت چاہے تو لگا سکتی ہے، اس کو کیا قانون بنانا ہے، اس کو، اس کے پاس میجورٹی ہے، وہ بنا سکتی ہے، لیکن وہ عملی طور پر اس کو لاگو نہیں کر سکتی. کیوں کہ وہ کسی کو پکڑ لے گی ناجائز اور اس کو سزا دے دیں گی جو پراوڈھان ہے اس کے حساب سے. تو وہ حکومت کو اس بارے میں سوچنا چاہیے کہ یہ جو فطرتی قانون ہے اس کو ہم فالو کریں، نہ کہ کوئی کسی مذہب کو لے کے بدنامی پیدا کریں، نہ اس کے خلاف ہم کوئی پروپیگنڈا کریں. صرف وہ مسلمان ہی شادی کرتے ہیں ایسا تو کچھ نہیں ہے، لیکن حکومت کا ایک منشا رہا ہے کہ تھوڑا سا مسلمانوں کی طرف تھوڑا زیادہ ہی محبت کا اظہار فرماتی ہے. تو اسی پیش نظر کہ مسلمان ہی 4 شادیاں کرتے ہیں، مسلمان 4 شادیاں کرتے ہیں. ارے بھائی، میں ہمارے معاشرے میں پوچھتا ہوں، ہمارے کوئی دوست بھی ہیں، ان سے پوچھتا ہوں بھائی آپ کتنے آدمی کو جانتے ہیں ہمارے مسلمانوں میں جنہوں نے 4 شادی کی ہو؟ بالکل بالکل، ایسے میں سمجھنا ضروری ہو جاتا ہے. اور جو اسلامک چیزوں کو فالو کرنے والی، اسلام کو فالو کرنے والی آڈینس ہے، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ کس طرح سے پالیگامی کو لے کر قواعد دیکھی جا سکتی ہے. آپ دونوں کا بہت شکریہ اس حوالے سے جانکاری دینے کے لیے، ہم سے بات چیت کرنے کے لیے، اپنا قیمتی وقت دینے کے لیے. اب فی الحال اس خاص بات چیت میں اتنا ہی. آداب.